बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम प्यारे दोस्तों, रमज़ान का महीना शुरू हो चुका है और रोज़े रखना हर मुसलमान पर फ़र्ज़ है। लेकिन हमारे जहन में सवाल आता है कि रोज़ा कबूल हुआ है या नहीं, यानी रोज़ा कबूल होने की क्या निशानी है। तो प्यारे दोस्तों, बने रहे इस वीडियो में आखिर तक। बस इस वीडियो को एक लाइक कर दे, हम आपको इसी वीडियो में सब कुछ बताने वाले हैं। दोस्तों, रोज़ा रखना तो एक बड़ी बात है, लेकिन उससे बड़ी बात यह है कि हमारा रोज़ा कबूल होना चाहिए। यानी कि जो अमल कर रहे हो उसका करना बहुत बड़ी बात नहीं है, बल्कि हमारे उस अमल को अल्लाह तबारक व ताला कबूल फरमा ले, ये ही बड़ी बात है। हम रोज़ा रख रहे हैं, ये तो फ़र्ज़ है, लेकिन अल्लाह तबारक व ताला हमारा रोज़ा कबूल कर ले, ये उससे भी बड़ी बात है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, रोज़ा सिर्फ ना खाने का ना पीने का नहीं है, बल्कि रोज़ा नाक का, कान का, मुंह का, जुबान का है। जैसे जुबान से कोई गलत बात ना बोली जाए, कानों से गलत चीज़ों को ना सुना जाए, और अगर फिर भी वो गलत काम करता रहे, यानी रोज़ा रख कर भी वो गलत काम करता ही रहे, तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, उसका रोज़ा रोज़ा नहीं है, बल्कि फाका है। तो ऐसा रोज़ा तो अल्लाह तबारक व ताला कबूल ही नहीं करता है। चलिए प्यारे दोस्तों, जिस टॉपिक पर हमने वीडियो बनाया है उस टॉपिक की तरफ बढ़ते हैं। रोज़ा कबूल होने की 3 निशानियां। हम आपको बताते हैं कि अगर आपका रोज़ा कबूल होगा तो कुछ ऐसी चीज़ें जाहिर हो जाएगी जिससे आप ये समझ सकते हैं कि हमारे रोज़े को अल्लाह तबारक व ताला ने कबूल फरमा लिया है। तो प्यारे दोस्तों, जब कोई इंसान रोज़ा रखता है तो फिर वो बहुत सारे एहतियात करता है, कहीं ऐसा ना हो कि हमारा रोज़ा मकरूह भी हो जाए। रोज़ा मकरूह होने से भी उसको डर लगता है, क्योंकि सबसे पहली बात तो उसने खाना पीना छोड़ दिया है। पान गुटखा खाने वाले ने वो खाना छोड़ दिया, तो वो सोच रहा होता है कि अब ऐसा ना हो कि हमारी छोटी सी गलती की वजह से हमारा रोज़ा कहीं बर्बाद ना हो जाए। और ये सोचना भी चाहिए, क्योंकि इसका जो सवाब है, जो क़यामत के दिन जब लोग आएंगे अपने अमाल लेकर, कोई नमाज लेकर आ रहा है, कोई रोज़ा लेकर आ रहा है, कोई ज़कात लेकर आ रहा है, कोई हज लेकर आ रहा है, अल्लाह तबारक व ताला ने जो फरिश्ते होंगे वो उनका अजरो इनाम देना शुरू करेंगे। नमाजी कोर्स का इनाम मिल जाएगा, सदका देने वाले को उसका सीला मिल जाएगा, हज करने वाले को फरिश्ते उसका बदला और इनाम दे देंगे। फिर अब बारी आएगी रोजेदार की, तो फरिश्ते कहेंगे, ए मौला, ये रोजेदार है जिन्होंने तेरे लिए रोजा रखा था, भूखे और पैसे रहे थे, तो क्या इनको इसका अजर दे दिया जाए। तो अल्लाह तबारक व ताला फरमाएगा, ए फरिश्ते, पीछे हट जाओ, इसका रोज़ा खाली मेरे ही लिए था और मैं खुद इसके रोज़े का अजरा अदा करता रहूँगा। क्योंकि इंसान नमाज में दिखावा कर सकता है, सदका देने में दिखावा कर सकता है, लेकिन रोज़ा रखने में इंसान दिखावा बिल्कुल नहीं कर सकता, क्योंकि वो तो खुद ही जान पाएगा। जैसे कहा जाता है कि कब्र का हाल मुर्दा ही जानता है, तो वो जो पूरा दिन क्योंकि भूखा प्यासा है और ये करते हुए भी अपनी मेहनत मजदूरी कर रहा है, तो ये उसे ही पता है कि उसे कैसा महसूस हो रहा है, लेकिन वो फिर भी मुस्कुराकर कह रहा है, खुश हो रहा है, फिर भी वो उसमें राजी है। तो अल्लाह तबारक व ताला क़यामत के दिन उसको अजर अदा करेगा। तो हमने इससे पहले भी बहुत सारी वीडियोस में ये बात कही कि जब भी हमारी इबादत यानी हमारी नमाज कबूल होती है अल्लाह ताला की बारगाह में, तो कौन सी निशानी नजर आती है?
یعنی کیسے پتہ چلتا ہے کہ ہماری نماز قبول ہوئی ہے یا نہیں؟ جیسے اگر آپ نے نماز پڑھی، مثلاً اپنے فجر کی نماز پڑھی، فجر کی نماز پڑھنے کے بعد اپنے ظہر کی بھی نماز پڑھ لی، یعنی آپ کو ظہر پڑھنے کی توفیق مل گئی، تو اس بات کی نشانی ہے کہ آپ کی فجر کی نماز کو اللہ تبارک و تعالیٰ نے قبول فرما لیا۔ تو ایسا کیوں کہا؟ کیونکہ آپ کے دروازے سے نہ جانے روزانہ کتنے لوگ گزرتے ہوں گے، تو کیا آپ کسی کو گھر کے اندر بلاتے ہیں؟ نہیں نا، یعنی آپ ان سے محبت کرتے ہیں، جو اپنے خاص ہے ان کو ہی بلاتے ہیں۔ اگر کوئی ایک بار آپ کے گھر آ گیا اور آپ کو اگر اس کا آنا بہت اچھا لگا، پھر آپ اسے پھر سے انوائٹ کرو گے کہ بھائی آ جاؤ، تھوڑی دیر بیٹھ لو، ہم باتیں کرتے ہیں، گفتگو کرتے ہیں۔ یعنی جب کسی انسان کا آپ کو کوئی کام اچھا لگتا ہے یا اس کا رویہ اچھا لگتا ہے، تو آپ اسے بار بار اپنے پاس بیٹھانا چاہتے ہو، اس سے باتیں کرنا چاہتے ہو۔ اسی طرح سے جب اللہ تعالیٰ کسی کی نماز کو قبول فرما لیتا ہے تو پھر اگلی نماز کی اس کی توفیق عطا فرما دیتا ہے، وہ اگلی نماز بھی پڑھ لیتا ہے۔ جب اللہ اسے پڑھنے کی توفیق دیتا ہے تو یہ نشانی ہوتی ہے کہ پچھلی نماز کو اللہ تعالیٰ نے قبول فرما لیا ہے۔ اور اگر ہمیں نماز پڑھنے کا وقت نہیں مل رہا ہے تو ہم یہ نہ سوچے کہ ہمیں وقت نہیں ملا، اسی لیے ہم نے نماز نہیں پڑھی، بلکہ یہ سوچا کرے کہ ہم کتنے بڑے گنہگار ہیں کہ اللہ تعالیٰ نے ہمیں اپنے سامنے کھڑا کرنا بھی پسند نہیں کیا۔ اسی طرح سے روزہ اگر ہم نے ایک روزہ رکھا، اس کے بعد ہم نے اگلا روزہ بھی رکھ لیا، تو اس بات کی نشانی ہو گئی کہ ہمارے پچھلے روزے کو اللہ تبارک و تعالیٰ نے قبول فرما لیا۔ لیکن اس کا مطلب یہ نہیں کہ آپ روزہ رکھ کر بھی غلط کام کر رہے ہیں، جھگڑا کر رہے ہیں، گالی گلوز کر رہے ہیں، جو نہیں دیکھنا چاہیے وہ دیکھ رہے ہیں، جو نہیں سننا چاہیے وہ سن رہے ہیں، یعنی وہ سارے کام آپ کر رہے ہیں روزہ رکھ کر، جن سے اللہ تعالیٰ نے روکا ہے، اور پھر آپ اپنی ہٹ کرمی میں روزہ رکھ رہے ہیں کہ ہمیں تو روزہ رکھنا ہے، ہمیں تو پیاس لگتی ہی نہیں ہے۔ تو میرے دوستو، اگر آپ کو پیاس لگتی نہیں ہے تو پھر آپ روزہ رکھ رہے ہو، تو پھر آپ کے روزہ رکھنے کا کیا مطلب ہے؟ انسان کمزور ہے اور اللہ کو یہی ادا تو پسند ہے کہ دیکھو میرے بندے کو بھوک بھی لگ رہی ہے، پیاس لگ رہی ہے، لیکن یہ میرے لیے بھوکا ہے۔ انسان افطار کرنے کے لیے بیٹھتا ہے، اور جیسے ہی اذان ہوتی ہے اور اذان ہونے سے پہلے اللہ فرشتوں میں فرماتا ہے کہ دیکھو میرے بندے کے سامنے کھانا رکھا ہے، پانی بھی رکھا ہے، دیکھو اسے کوئی انسان دیکھ بھی نہیں رہا ہے، وہ تنہائی میں ہے، اے فرشتوں اس کو بھوک لگی ہے، کھانا بھی اس کے سامنے ہے، لیکن یہ کھانا کیوں نہیں کھا رہا ہے؟ تو فرشتے جواب میں کہتے ہیں کہ اے مولا، اس کو تیری محبت نے روک رکھا ہے۔ اللہ تعالیٰ اپنے فرشتوں سے فرماتا ہے کہ اس کے سامنے پانی رکھا ہے، یہ پانی کیوں نہیں پیتا؟ تو فرشتے فرماتے ہیں کہ اے مولا، اسے تیرے ڈر اور خوف نے روک رکھا ہے۔ تو اللہ تعالیٰ خوش ہوتا ہے، اور ایسے روزے دار کو دیکھ کر جیسے ہی اذان ہوتی ہے تو انسان کھانا شروع کر دیتا ہے۔ تو اللہ فرماتا ہے دیکھو میں اجازت دے دی تو کس طریقے سے کھانا کھا رہا ہے۔ یہ ادب اللہ تعالیٰ کو بہت پسند ہوتی ہے۔ تو کسی انسان کا روزہ اللہ تعالیٰ قبول فرما لیتا ہے تو اس کو ذہنی سکون ملتا ہے، دل میں تقویت حاصل ہوتی ہے، اگلے روزے کی توفیق ملتی ہے۔ لوگ یہ سوچتے ہیں کہ روزہ رکھ کے کمزور ہو گئے، لیکن ایسا بالکل نہیں ہے۔
जब इंसान का रोज़ा अल्लाह तबारक व ताला अपनी बारगाह में कबूल फरमा लेता है तो उसे इंसान के अंदर एक अंदरूनी ताकत उसकी मिलती है। अगर ऊपर से वो दिख रहा होगा कमजोर है, लेकिन अंदर से उसे एक ताकत और कुव्वत मिलती है। वो बंदा खुद महसूस करने लगता है। ये रोजे का कमाल है, इसीलिए रोजे को हरगिज मिस ना करें। आप सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, जिसने एक रोजा बगैर बीमारी या बगैर मजबूरी के छोड़ दिया तो फिर सारी जिंदगी भर भी अगर वो रोजे रखे तो उसका पूरा हक अदा नहीं हो सकता। आप सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि रोजेदार कयामत के दिन अर्श के साये के नीचे खाता पीता मुस्कुराता होगा और बेरोजेदार हिसाबों किताबों में मुफ्तिला होगा। प्यारे दोस्तों, हम उम्मीद करते हैं कि आपको आज का ये वीडियो पसंद आया होगा और हम ये उम्मीद करते हैं कि आप भी पूरे रोजे रखेंगे और अल्लाह तबारक व ताला हमें भी तौफीक अता फरमाएंगे। आमीन। इस वीडियो को आप अपने दोस्तों में शेयर करें ताकि वो भी मोटिवेट हो सके रोज़ा रखने के लिए। तो हम मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए अस्सलामु अलैकुम, अल्लाह हाफिज़।